अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी ठीक होंगे। अच्छा जी, रात को भी मैंने काफ़ी आपको अंधेरे में ही रखा, तो अब मैं आपको सुबह की सैर के लिए निकली हूँ, तो मैंने सोचा कि आपको भी साथ ले लूँ। तो ये देखें, ये हमारे अपने घर के सामने ही छोटा सा पार्क है, तो इसके यहीं पे मैं थोड़ी बहुत वॉक कर लेती होती हूँ। तो ये सामने घर के मतलब गली के बिल्कुल टक्कर पे ये मस्जिद है, और इस मस्जिद में डेली मैं यही देखती हूँ कि ये मस्जिद जो है ये सिर्फ़ अब बुज़ुर्गों के लिए रह गई है। फजर की नमाज़ में सिर्फ बुज़ुर्ग हजरात ही होते हैं, और वो भी मेरा ख्याल 10 से 15। तो ये बड़ी फ़िक्र वाली बात है कि मस्जिदों में तादाद भी कम होती जा रही है और जवानों की तादाद तो बिल्कुल ख़त्म होती जा रही है। तो बहुत खुशकिस्मत पेरेंट होंगे जिनके बच्चे जो हैं वो जवानी में फ़जर की नमाज़ पढ़ रहे हैं। तो बड़ी फ़िक्र वाली बात है कि आगे हमारे बच्चों का मुस्तकबिल क्या होगा। तो आज मैंने रात को आपको कहा था कि ना सियासत पे बात होगी, और आज जो है वो मैं अपनी बात करूँगी। सिर्फ मैं जिस फैमिली से हूँ मैं पहले उससे आपका तारुफ़ करवाऊँगी। मेरे जो पेरेंट हैं उनके पेरेंट्स का मतलब अपने दादा दादी का। सबसे पहले मैं अपने फादर के पेरेंट्स की बात करती हूँ कि मेरी दादी जो थी वो एक खुददार औरत थी, और एक गरीब घर में शादी होके आई थी उनकी, क्योंकि उस वक्त ये कहते थे ना बुज़ुर्ग कि बेटियों की शादी जो है वो बेटी ब्याह हो गरीबों के और बेटा ब्याह हो अमीरों के, ये रवाज था। तो बहरहाल बहुत हद तक ठीक भी होगा, क्योंकि बुज़ुर्गों की कहावतें जो हैं ना वो 100 नहीं तो 98% तो ठीक ही होती हैं। तो दादी जो थी वो ऐसे घर में आई कि जो बहुत ही गरीब था, ज़िम्मेदारा करके तो गुजारा करते थे। मेरे दादा जो थे वो बस थोड़ी सी ज़मीन थी। पाकिस्तान बनने के बाद आपको पता है ना, जो पाकिस्तान से मुहाजिर यहाँ आए थे ना, उनके साथ बहुत ज़्यादती हुई थी। एक तो उन्होंने वहाँ से वो अपना छोड़ा इंडिया, फिर वहाँ से छोड़ के जब यहाँ आए तो एक दूसरे से बिछड़ गए, और एक दूसरे से बिछड़ने की वजह से वो परेशान थे, और उनको जितना दिया गया वो ले के बैठ गए। तो इसी तरह मेरे दादकों के साथ हुआ, मेरे दादा अबू के साथ हुआ। तो मेरे दादा अबू एक गरीब इंसान थे, उन्होंने बहुत मेहनत करके, मेरी दादी ने भी साथ और दादा ने भी, दोनों ने बहुत मेहनत करके अपने बच्चों को पाला और पढ़ाया। जबकि उस दौर में मतलब उनके जो रिश्तेदार थे वो जब मेरे दादा की हालत देखते थे तो वो कहते थे कि सरदार, मेरे दादा का नाम था सरदार अली, और उनकी ज़िंदगी भी सरदारी में ही गुजरी है। तो उनको कहते थे कि तुम अपने एक बच्चे को अपने साथ ज़िम्मेदारी पे लगाओ और बाकी बच्चों को पढ़ा लो। तो दादी बिल्कुल नहीं मानती थी। दादा शायद अपने मतलब कर भी लेते ऐसा, लेकिन दादा अबू ने भी कहा कि नहीं, मैं अपने सारे बच्चे पढ़ाऊँगा। और दादी ने कहा क्यों, जब शादियाँ होनी हैं तो एक दूसरे का साथ नहीं देना इन्होंने, तो क्या एक बच्चा हमारा ये कहेगा कि मुझे सबके लिए जो है वो ज़िम्मेदारी पे लगा दिया। तो मेरी दादी ने अल्हम्दुलिल्लाह उनके 4 बेटे और 4 बेटियां थीं, उन्होंने सबको पढ़ाया। बड़ी फुफ्फो 2 जो थीं वो इतना नहीं मतलब पढ़ सकी, बिल्कुल अनपढ़ थीं, लेकिन कुरान पाक वगैरह की तालीम उनको दी, क्योंकि वो पाकिस्तान बनने से पहले शादी हो गई थी उनकी। तो मेरे अब्बू लोग बताते हैं, हम लोगों ने मतलब ऐसे हालात भी देखे थे कि हमारे घर में खाना नहीं होता था। मतलब उस वक्त तो गरीबों के घरों में जौ की रोटी और बाजरे की रोटी बनती थी। तो अब तो खैर हम लोग खुद चाहते हैं कि यही रोटी खाएं जो सेहत के लिए भी अच्छी है, और आपने देखा है कि ये अब गंदम से है भी महंगा। तो उस वक्त गंदम जो थी वो अमीर घरों में होती थी। तो मेरे चचा और मेरे अब्बू लोग बताते हैं
کہ ہم لوگوں نے اس طرح سے گزارا کیا ہے کہ جب ہم اسکول سے آتے تھے تو ہمارے گھر میں جو تھا نا، ماں نے مطلب ہماری دادی جو تھی ان کو سب ماں کہتے تھے، ان کے اپنے بچے بھی اور ہم بھی، تو کہتے ماں نے ہمارے لیے روٹی بنائی ہوتی تھی اور سالن نہیں ہوتا تھا، تو ہم نے جب کہنا کہ ماں سالن کس سالن کے ساتھ کھائیں، تو انہوں نے نا کنڈی میں جس میں مرچیں کوٹتے ہیں اس میں تھوڑا سا پانی ڈالنا، مطلب اتنا بھی تھوڑا نہیں کہ سب کو مل نہ سکے، مطلب اگر آپ کے 6 بچے ہوں تو ان کے لیے اتنا پانی ڈال دینا اور کہنا کہ اس کے گرد بیٹھ کے سارے کھا لو۔ تو کہتے ہیں ہم لوگوں نے پھر اس کے گرد گرد بیٹھنا سب بہن بھائیوں نے، اور ہم نے کھانا اور روٹی بھی ہمیں مطلب اس طرح سے نہیں تھی کہ پیٹ بھر کے کھاتے تھے، روٹی بھی ایسے تھی کہ ایک آئی ہے تو ایک کھانی ہے، آدھی دی ہے ماں نے تو آدھی کھانی ہے۔ بہرحال انہوں نے بھی، بچوں نے بھی مطلب اپنے ماں باپ کا ساتھ دیا، اور مجھے بڑی ہنسی آتی ہے کہ جب میری سسر میرے چچا جو ہیں نا وہ مجھے بتاتے ہوتے تھے کہ ہم لوگ گھر میں مرچوں کے ساتھ روٹی کھاتے تھے، تو فیملی ساری ارد گرد رہتی تھی، ہم لوگ ستیانہ روڈ سے 118 چک سے، تو کہتے کہ ہماری فیملی جو تھی وہ ساری امیر تھی، مطلب جب انہوں نے کھانا اور اس کے بعد ہم نے آپس میں ملنا، بچوں نے یا بڑوں نے بھی پوچھنا نا، تو ہم لوگوں نے کہنا ہاں ہم نے کھا لی ہے، تو انہوں نے پوچھنا کس کے ساتھ، اب پتہ تو ہوتا ہی ہے بندے کو، لیکن انہوں نے جیسے دوسرے کی ٹوہ میں رہنا، تو کہتے ہم نے کہنا کہ ماں نے آج مرغی بنائی تھی، ماں نے آج گوشت بنایا تھا، کہتے ہم گوشت سے نیچے بات ہی نہیں بتاتے تھے ان کو کہ ہم نے مرچیں کھائی ہیں۔ تو بہرحال اس وقت خیر پردہ رکھنے کی بھی بات اچھی تھی، تو اچھا گزارا کیا انہوں نے۔ اور میری دادی کی ایک بہت زیادہ اچھی عادت، میں ان کو آج تک بھی اپریشیٹ کرتی ہوں اور کوشش کرتی ہوں کہ ان کے نقش قدم پہ چلوں، لیکن وہاں یہ بات ہے کہ میں ان کے مطلب مجھ سے ہو نہیں سکا۔ ایسا ہوتا تھا کہ وہ جب بھی اٹھتی تھی نا، سوئی ہوتی تھی بہت گہری نیند، ہماری دادی اینڈ تک الحمدللہ صحت مند تھی، تو بہت گہری نیند سوئے ہوئے انہوں نے جب فجر کی نماز کے لیے اٹھنا نا، تو ان کی زبان پہ کلمہ ہوتا تھا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اور پورا کلمہ، اور اگر وہ دوپہر کے ٹائم سوئی ہیں نا تو کئی دفعہ ہم نے شرارت سے ان کو اٹھانا کہ دیکھیں اب بھی پڑھیں گی، اور یقین کریں ہم نے جب کہنا نا ماں، تو ماں نے آگے سے اٹھ کے یہ نہیں کہنا ہاں یا جی، نہیں، انہوں نے کہنا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، جو میں نے اپنی زندگی میں پہلی دفعہ دیکھا تھا اور ان کی وفات کے بعد آج تک دیکھا نہیں ہے۔ تو جب اٹھتے ہیں تو بس اٹھ کے تھوڑا ہوش میں آ کے کلمہ پڑھ لیتے ہیں، لیکن اس طرح سے نہیں کہ اٹھتے ہی زبان سے پہلے الفاظ ہی یہ نکلیں۔ تو میں ان پہ بہت فخر کرتی ہوں آج بھی کہ انہوں نے ایک تو اپنے بچوں کو تعلیم دلوائی اور بچوں کو اچھی پوسٹ، مطلب میرے ابو جو تھے وہ پاکستان بننے سے پہلے آرمی میں پلیئر تھے، ہاکی پلیئر تھے شاید یا فٹ بال، تو پاکستان بننے کے بعد انہوں نے ٹیچنگ کا شعبہ اختیار کیا۔ تو باقی انشاءاللہ کل سے آج کے لیے اتنا کافی ہے، اور یہاں تک میں اب گھر جا رہی ہوں کیونکہ میں نے بھی اسکول جانا ہے، تو انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی۔ اوکے، اللہ حافظ۔